5.3 है। मैं इन्हें ये कहूँ, इन्होंने बड़ी मुश्किल से अगर सीख लिया है ना दूनी का पहाड़ा, तो ये तो इन्होंने दिन लगाए हैं। अगर इन्हें दूनी का पहाड़ा आता हो तो 2 से ज़रब दें 5.3 को, तो हो जाएगा 10.6। बस 3 सेकंड लगेंगे, कौम को बताएं। Hello, Namaskar, and welcome to my YouTube channel Sorry News. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you so much. बड़े प्रोजेक्ट्स उन्होंने किए, इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम हो, इन्फ्लेशन का हो, ग्रोथ रेट का हो, या हमारी सिक्योरिटी के हवाले से कोई मसाइल हो, उनको बहुत बेहतर उन्होंने हैंडल किया। और मैं कहता हूं अगर उनका आधा भी ये कर लेते तो शायद हमारा ये हाल ना होता जो हमारा हुआ है। और फिर ना इमरान खान साहब को टेलीफोन पे लोगों से बात करने की जरूरत थी। पार्लियामेंट का जो फ्लोर है वो इसीलिए है, वो इलेक्टेड मेंबर इसीलिए वहां जाता है कि वहां पर वो बात करे, अवाम को मुखातिब करे। मैंने शुरू एक थोड़ा सा लाइटर मूड से किया, लेकिन बिलीव मी कि आप जितना मर्जी कह दें, लेकिन बर्दाश्त का जो एक सिस्टम होता है ना, एक लेवल होता है, वो क्रॉस कर जाता है। कोई भी इंसान, वो मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा, कोई भी आपसे वो चीज बर्दाश्त नहीं होती। और उसकी वजह हमारे जो नाअहल लीडरान हैं, जो अपने आप को कहते हैं कि यार मैं तो मदीने की सल्तनत और रियासत मदीने का उसका प्राइम मिनिस्टर हूँ, अनफॉर्चुनेटली उस जगह का नाम ले रहे हैं जिसको मेरे ख्याल मुस्लिम जाकर और अपने एक बड़ा एक मुकाम है उसका, अनफॉर्चुनेटली उसका नाम इस्तेमाल करके। और साथ में ये भी कहते हैं कि लोग मुझे कहते हैं कि आप रिलीजन के पीछे छुपते हो। खान साहब आप छुपते हैं क्योंकि आपको कुछ और आता नहीं है, तो ये सबसे आसान तरीका है, क्योंकि ये चीज हमें पहले भी बहुत अरसा बेची गई और अब आप हमें ये बेच रहे हैं। क्योंकि आपके पास तो और कुछ, बाकियों के पास तो फिर कुछ ना कुछ होता है, आपके पास और कुछ भी नहीं है। इन चीजों के अलावा, गलीज लैंग्वेज यूज करने के अलावा, किसी को बुरा भला कहने के अलावा, अपने आप को बड़ा प्राउडली फील करना, बड़ा तकब्बुर के साथ खड़ा होना, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं आता। मुल्क का बेड़ा, आपके जो कैबिनेट के मेंबर्स हैं, वो अहमद अजहर हो, वो फरूख हबीब हो, वो XYZ जितने भी हो, उनको पूरा दिन झूठ बोलने के अलावा उनको कुछ भी नहीं आता। क्योंकि डिलीवर तो आप कर ना सके, 3.25 साल आपको हो रहे हैं, 3.5 या 4.5 साल। अब हम आपसे क्या उम्मीद रखेंगे कि अभी आगे, और अब एक और चूरन बेचा जा रहा है, एक मजहब का चूरन आप हमें बेच रहे हैं, दूसरे चूरन आप हमें ये बेच रहे हैं कि यार दुनिया में बड़ी महंगाई है, तीसरा चूरन आप हमें ये बेच रहे हैं कि भाई अभी बस 6 महीने की बात है। मतलब कब तक आप हमें जो है, हमें लॉलीपॉप जो है ये देते रहेंगे और समझे रहेंगे कि यार ये तो भेड़ बकरियां पाकिस्तान की 22 करोड़, इसकी वजह से या किसी और की वजह से मैं यहाँ पे बैठा हूं और मैं बैठा रहूंगा और मैं इनको वक्तन फवक्तन जो है मैं इनको जलील करता रहूंगा, इनको मैं जिसे कहते हैं भूखा मारूंगा, इनको और पता नहीं क्या कुछ करता रहूंगा, लेकिन ये फिर भी मेरी वाह वाह करते रहेंगे। और ट्विटर पे अपने बारे में मैं ट्रेंड्स चलाता रहूंगा कि यार मैं तो, मेरे जैसा आदमी तो कोई नहीं और मेरे अलावा कोई और ऑप्शन नहीं। मैंने कहा ना, कुत्ते वाली एग्जाम्पल मैंने जो दी, कुएं में गिरा हुआ था, बात वही की वही है। जब तक कुएं से कुत्ता नहीं निकाला जाएगा, हालात बेहतर होने का अगर कोई कहता है तो मैं गारंटी के साथ कहता ये हूं कि जो चोर की सजा वो मेरी सजा। कि अगर ये इसने, इस आदमी से अगर कोई ये एक्सपेक्ट करता है कि यार इसके होते हुए पाकिस्तान कहीं जाके बेहतर पोजीशन पे जा सकता है, तो मेरे ख्याल में उससे बड़ा बेवकूफ दुनिया में शायद कोई नहीं है। पड़ोसियों के साथ हमारे ताल्लुकात हो, दोस्त ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात हो, महंगाई हो, इंटरनल सिक्योरिटी हो, बॉर्डर सिक्योरिटी हो, इकोनॉमी हो, कोई भी चीज हो, उसका बेड़ा मजीद गर्क होगा और हो रहा है, बेहतर नहीं हो सकता। खैर एनीवे, अभी बात और भी हो सकती है बहुत लंबी, क्योंकि एक इंतहाई अहम और दिलचस्प मोड़, जब बादशाह वक्त के बादशाह यानी वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ये कहा कि अगर मुझे इक़्तिदार से बाहर किया गया तो मैं तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक साबित होऊंगा। अगर मुझे इक़्तिदार से बाहर करने की कोशिश की गई, अगर मेरी हुकूमत ख़त्म की गई, तो मैं तुम लोगों के लिए अभी हुकूमत में होते हुए जितना ख़तरनाक हूँ उससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक साबित होऊंगा। अगर मेरे खिलाफ साजिश की गई, मुझे इक़्तिदार से बाहर किया गया और मैं सड़कों पर आ गया,
تو تمہیں سر چھپانے کو کہیں جگہ نہیں ملے گی۔ وزیر اعظم نے یہ دھمکی کس کو دی ہے؟ انہوں نے یہ چیتاونی کس کو دی ہے؟ ان کا مخاطب کون ہے؟ انہوں نے خبردار کس کو کیا ہے؟ یہی نہیں، ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ یہ 5 سال تو پورے کریں گے ہی، اگلے 5 سال بھی مجھے چاہیے، اگلے 5 سال بھی تحریک انصاف کی حکومتی ہوگی۔ انہوں نے کہا آپ یہ جان لیں، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میں خبردار کروں، میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ یہ 5 سال بھی پورے کروں گا، اگلے 5 سال بھی مجھے چاہیے، اگلے 5 سال بھی میری حکومت ہوگی، پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی۔ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کا مخاطب اس بات کو کسی بھی طرف اس کا رخ کیا جا سکتا ہے، وزیر اعظم کا مخاطب کون ہے، اس بات کا رخ کسی بھی طرف کیا جا سکتا ہے۔ کیا ان کا مخاطب عوام تھی؟ وہ عوام جو اس وقت بے حال ہیں، پریشان ہیں، مہنگائی کے ہاتھوں پسے ہوئے ہیں، جو یہ چاہ رہے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے، کوئی معجزہ ہو، کوئی میریکل ہو اور کوئی آ کر ان کو اس میں سے نکال لے۔ تو جس مسیحا کا ان کو انتظار ہے، تو عمران خان صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں اس عوام کو کہ کسی اور مسیحا کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک میں مسیحا جو تمہارے لیے بن کر آیا تھا، جس نے جو دعوے کیے تھے، جو وعدے کیے تھے، ٹھیک ہے پورے نہیں کر پا رہا، لیکن مسیحا میں ہی ہوں، ووٹ میرا ہی ہے، لبیک مجھے ہی۔ نعرہ پورا ہوا۔ ہاں البتہ ایک بات ہے کہ جو جی ڈی پی مائنس میں تھی وہ انہوں نے 6 مہینے میں پہلے 1.9 پہ لائے، تھوڑے دن گزرے تو انہیں خیال ہوا وہ یہ تو 3 ہے، پھر یہ لے کے گئے کابینہ میں، اس نے کہا نہیں جی 3.9 ہے، اور 10 دن کے بعد دوبارہ کابینہ میں گئے، انہوں نے کہا جی 4.5 ہے۔ اب ایک تازہ خبر آئی ہے اور وہ انہوں نے بتایا کہ نہیں جناب یہ تو 5.3 ہے۔ میں انہیں یہ کہوں، انہوں نے بڑی مشکل سے اگر سیکھ لیا ہے نا دونی کا پہاڑا، تو یہ تو انہوں نے دل لگائے ہیں، اگر انہیں دونی کا پہاڑا آتا ہو تو 2 سے ضرب دیں 5.3 کو تو ہو جائے گا 10.6، بس 3 سیکنڈ لگیں گے۔ قوم کو بتائیں یہ پہاڑا نہ جو بائیڈن کو آتا ہے اور اس طرح سے معیشت کا جو ہے وہ سیکھ لیا ہے، معیشت کی بحالی کا سفر بھی شروع ہو سکتا ہے۔ ساری دنیا کو پتہ۔ رائٹ سر، تھوڑا سا توقف کیجئے، میں پیپلز پارٹی کی جانب سے ہوا ہوں۔ بیرسٹر عامر حسن صاحب، سر انتظار کی زحمت مبتلا رکھنے کے لیے میں شرمندہ ہوں۔ سر پوچھنا یہ تھا کہ یہ ہم موروثی سیاست کی جو ہم بات کر رہے تھے، یعنی اس کے بعد وہ، اس کے بعد وہ، جناب من اسی طرح سے عمران خان صاحب وہ تو موروثی سیاست کی خلاف بڑی باتیں کیا کرتے تھے، وہ تو کہتے تھے کہ کوئی بھی جو ہے وہ سیاست کسی کی میراث نہیں، کوئی حرف آخر بھی نہیں ہوا کرتا تھا، لیکن اب عمران خان صاحب خود عرف آخر بن رہے ہیں۔ سر پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو تو چلو تانا دیا جا سکتا ہے کہ وہ خاندانی سیاسی جماعتیں جو ہیں، وہ ظاہر ہے کہ اس کے بارے میں عمران خان صاحب متعدد بار بہت کچھ کہہ چکے ہیں، میں آپ کی خدمت میں کیا پیش کروں، لیکن اب عمران خان خود ہی جو ہیں وہ ایک یعنی ایسی چیز بن گئے ہیں کہ جس کا متبادل کوئی نہیں ہے۔ یہ سن کر، یہ جان کر آپ کو کیسا لگا کہ عمران خان بھی روایتی سیاستدان بن گئے ہیں؟ جو لوگ عمران خان کو نہیں جانتے تھے ان کی تو بات اور ہے، لیکن جو سمجھتے تھے کہ عمران خان ہر جھوٹ کو اس طرح بولیں گے اور اتنی بلند اور آنگ طریقے سے بولیں گے کہ اس پہ یقین کر لیا جائے، وہ جانتے تھے کہ یہ عمران خان صرف جھوٹ سے بڑھ کے منافقت اور سبز باغ دکھاتے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، اور وہ انہوں نے کیا ہے۔ جہاں تک آپ نے موروثی سیاست کی بات کی نور العارفین صاحب، وراثتیں اچھی ہوں تو قابل فخر ہوتی ہیں، لیکن وراثتیں بری ہوں تو قابل شرم ہوتی ہیں۔ کوئی یہ تو نہیں کہہ سکتا اگر